अस्सलाम वालेकुम। आज एक न्यू टॉपिक के साथ इस वीडियो में आपको खुश आमदीद। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था साइकोलॉजी की डेफिनेशन एंड नाउ वी विल डिस्कस अबाउट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ साइकोलॉजी। सो 6 पीरियड है साइकोलॉजी के जो प्रीमेटिव से लेकर मॉडर्न पीरियड्स तक जाते हैं। प्रीमेटिव पीरियड है, सेकंड इज ग्रीक पीरियड, मिडल एज, इस्लामिक पीरियड, रेनेसेंस एंड मॉडर्न पीरियड। अब वन बाय वन देख लेते हैं कि जो इन सारे पीरियड्स में कौन कौन से साइकोलॉजिस्ट आए, कौन कौन से फिलासफर्स आए और उन्होंने क्या क्या काम किए। तो फर्स्ट पे है प्रीमेटिव पीरियड। प्रीमेटिव पीरियड जो है ये फर्स्ट पीरियड था। इसमें ये ज्यूम किया जाता था कि जो जहनी बीमारियां हैं ये खुदाओं की नाराज़गी की वजह से होती हैं और इन सब के इलाज के लिए उन्हें वो मुख्तलिफ़ किस्म के टूनों टोटकों के साथ उन्हें ठीक किया जाता था और माहरों और जादूगरों के पास जाया जाता था इन सब के इलाज के लिए। बहरहाल तब ये भी समझा जाता था कि जो इंसानी अफ़आल हैं उन्हें दिमाग कंट्रोल करता है, लेकिन फिर भी वो यही समझते थे कि जो ज़हनी बीमारी है ये खुदा की नाराज़गी की वजह से होती है या कोई इवल स्पिरिट है और उनके अंदर चली गई है, जिसकी वजह से ये ज़हनी बीमारियों में मुब्तला हुए हैं। जो सेकंड पे आ रहा है वो ग्रीक पीरियड। ग्रीक पीरियड जो है ये स्टार्ट हुआ था 300 से लेकर तकरीबन 1200 कबल मसीह पर फैला हुआ है। इस दौर में जो ईरान, मिस्र से बड़े बड़े फिलासफर जो हैं वो पैदा हुए। ग्रीक पीरियड में भी यही ख्याल किया जाता था कि जो नफ्सियात है वो रूह का इल्म है और बहुत से माहिरीन ने रूह और जिस्म के बाहमी तल्लुक़ को बयान करने के लिए अपनी तवज्जो इसी टॉपिक पे मरकूज़ किए रखी कि नफ्सियात जो है वो रूह का इल्म है। सबसे पहले जो इसमें ग्रीक पीरियड में आता है वो तालीस है। तालीस के बाद आता है पैथागोरन, एम्पिटोगल, हिप्पोक्रेटिक्स, सुकरात, प्लेटो और अरिस्टोटल। इन सबको देखते हैं कि इन्होंने क्या क्या अपने नज़रियात पेश किए। सबसे पहले जो है वो तालीस है। तालीस का मानना ये था कि कोई भी चीज़ जो है वो पानी के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकती। इसने बेसिक जो एलिमेंट है वो वाटर को करार दिया था कि जो वहाँ पे पानी होता है वहाँ पे ज़िंदगी होती है और जहाँ पे पानी नहीं होता वहाँ पे ज़िंदगी मौजूद नहीं होती। इसके बाद नक्सीमेंडर और हेरिकल्टस आए। इन्होंने भी यही साबित किया कि जो मिट्टी, आग, हवा और पानी है इन्हीं की बेस पे जो दुनिया है वो कायम है और इन्हीं की वजह से जो दुनिया है वो बनती है। इसके बाद पैथागोरम आया, फिसागोरस। जो फिसागोरस था ये मैथमेटिशियन था। इसने भी यही कहा था कि जो आग है और उसी से ही दुनिया बनती है। इसने रूह को कहा था कि ये तबाह और फना नहीं होती बल्कि ये दाने की तरह ज़मीन के नीचे चली जाती है और वहाँ पर जाकर दोबारा जिंदा हो जाती है। इसके बाद एम्पिटोकल, इसने कहा था कि जो कायनात है ये बेसिक 4 एलिमेंट पे बेस कर रही होती है। सबसे पहले है अर्थ, एयर, फायर, वाटर। मिट्टी, हवा, आग और पानी। ये 4 बेसिक एलिमेंट्स हैं जिनकी बुनियाद पर जो है वो कायनात बनती है। इसके बाद हिप्पोक्रेटिक्स आया जिसे फादर ऑफ मेडिसिन कहा जाता था उस दौर में। अब भी इसके नज़रियात को जो है वो मानते हैं और इन थोड़ी बहुत तब्दीली के साथ अब भी इसके जो है वो तजर्बात और तरीका इलाज को इस्तेमाल किया जाता है थोड़ी बहुत चेंजिंग करके। इसने ये कहा था कि जो माइंड है वो सोल है, मतलब जो जहन है वो रूह है और जो रूह है वो पूरे जिस्म को कंट्रोल करती है। अभी कहा था कि जो जहनी बीमारियां होती हैं, जो मेंटल डिसऑर्डर हैं, ये किसी देवता की सज़ा नहीं होते बल्कि ये हयातियाती नुक्स का नतीजा होते हैं। अब नेक्स्ट है सकरात। सकरात जो था ये हिप्पोक्रेटिक्स का स्टूडेंट था और ये भी एक फिलासफर था। इसके नज़दीक इसने ये कहा था कि जो रूह है वो गैर फ़ानी है और इल्म पे भी इसने बहुत सारे अपने नज़रियात पेश किए थे कि जो इल्म है वो रूह को पाकीज़ा करता है और रूह को निखारता है और इल्म पर अमल करके ही दुनिया में और आखिरत में आला मुकाम हासिल किया जा सकता है। इसने अच्छाई और बुराई में तमीज़ करने पर भी बात की थी कि जो रूह है, रूह के ज़रिए इंसान अपनी अच्छाई और बुराई पर में तमीज़ करता है और ये बात उन दिनों बहुत मकबूल हुई उस दौर में और उस हुकूमत को ख़तरा लाक हो गया कि ये लोगों को हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत पर आमादा ना कर दे। इसीलिए हुकूमत वक्त ने इसे कैद कर दिया और मजबूर किया कि वो अपने नज़रियात छोड़ दे या वो जहर पी ले। तो सकरात ने अपने नज़रियात ना छोड़े और जहर पीकर मौत को तरजीह दी।
اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے انڈکٹیو لاجک پر بھی بات کی تھی کہ اس کا انڈکٹیو لاجک کا اسے نہیں مانا جاتا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ تعلیمات کا سارا جو راز ہے وہ اس بات پر مرکوز کیا جاتا ہے کہ اپنی ذات کو پہچانو، خود کے بارے میں آگاہی حاصل کرو، اپنے آپ کو جانو، اور جب ہم اپنے آپ کو نہیں جانتے تو ہم برائیوں میں چلے جاتے ہیں، اور جو دنیا کی برائیاں ہیں وہ اسی لیے پھیلتی ہیں کہ لوگ اپنے آپ کو نہیں پہچانتے، خود کو نہیں پہچانتے، اور یہ سارے نظریات جو تھے سقراط کے تھے۔ اور اس کے بعد جو آ رہا ہے وہ پلاٹو ہے، افلاطون۔ اب جو افلاطون تھا یہ سقراط کا اسٹوڈنٹ تھا، اور جو ارسطوٹل ہے، ارسطوٹل کا یہ ٹیچر تھا۔ تو افلاطون کے نظریات جو ہیں وہ بیسک جو میں بتا دیتی ہوں آپ لوگوں کو، کہ اس نے کہا تھا کہ جو ذہن ہے وہ دماغ میں ہوتا ہے، اور جو روح اور جو جسم ہے یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، روح الگ ہے اور جسم الگ ہے۔ اس نے کہا تھا کہ جو روح ہے اس کے 3 حصے ہوتے ہیں، سب سے پہلے اعلیٰ روح، بہادر روح اور جنسی روح۔ جو اعلیٰ روح ہے یہ جسم کا لافانی حصہ ہوتا ہے جو دماغ میں موجود ہوتا ہے، اور جو بہادر روح ہے یہ سینے میں ہوتا ہے اور یہ فانی ہے، اور جو جنسی روح ہے یہ حصہ معدے میں ہوتا ہے اور یہ فانی ہے۔ اسی طرح اس نے یہ بھی کہا تھا کہ جو انسان ہے وہ روح اور مادے کا مرکب ہے، اسی وجہ سے اسے ریشنلسٹک بھی کہا گیا تھا۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ جو عقل ہے اور دلیل ہے یہ دلیل کی بالادستی کا جو ہے یہ قائل نہیں تھا، تاہم اس کا یہ نظریہ درست نہیں تھا کہ جو دلیل ہے وہ براہ راست مشاہدے سے نہیں آتی بلکہ کسی غیبی مداد سے حاصل ہوتی ہے، کسی غیبی طریقے سے جو ہماری عقل ہے اور وہ دلیل ہے وہ ہمیں حاصل ہوتی ہے، ہمارے ایکسپیرینس جو ہیں، ہمارے براہ راست جو مشاہدات ہیں ان کی وجہ سے ہمیں جو ہے دلیل نہیں آتی۔ تو اس کے بعد جو ہے ارسطوٹل جو تھا یہ فرسٹ سائیکولوجسٹ تھا۔ اس نے اپنی کتاب لکھی تھی جو نفسیات پہ جو پہلی کتاب لکھی تھی اس کا نام تھا ڈی اینیما، مطلب روح۔ اس نے بھی نفسیات کو روح کا علم ہی کہا تھا، لیکن اس نے نفسیات کو فلسفی سے الگ علم کہا تھا۔ نفسیات پہ اس نے جو سب سے پہلے یہی بک لکھی تھی، اور اس نے سائنس آف سول کا نام بھی دیا تھا سائیکالوجی کو، اور اس نے یہ بھی کہا تھا کہ جو روح ہے یہ پرفیکٹ یونٹ ہے جو کہ تمام جسم میں چلتی پھرتی رہتی ہے، اور جو فزیکل فنکشنز ہیں وہ سارے روح کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں۔ اور افلاطون تھا اس کے نظریے کو بھی درست تسلیم نہیں کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ اس کا نظریہ غلط ہے، اور کہ ذہن اور جسم کے درمیان کوئی تعلق نہیں پایا جاتا، بلکہ اس نے یہ کہا تھا کہ جو مائنڈ ہے، مائنڈ از اے فنکشن آف باڈی پروسیسز اینڈ ایکسپیرینسز۔ تو اسی وجہ سے اسے جو ہے وہ فنکشنلسٹ بھی کہا جاتا ہے، فنکشنلزم میں بھی اسے مانا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ارسطو نے بھی یہ نظریہ پیش کیا تھا کہ جو فرد ہے وہ اپنے آپ کو پہچانے، اپنی صلاحیتوں کو پہچانے، اور ان کو پہچاننے کے بعد اپنے جو مقاصد ہیں ان کو حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ اور اس نے یہ بھی کہا تھا کہ جب انسان اپنے آپ کو نہیں پہچانتا، اپنے مقاصد کو پورا نہیں کر پاتا، تب وہ مینٹل ڈس آرڈر میں چلا جاتا ہے، یا وہ کسی بری جو ہے وہ خبت کا شکار ہو جاتا ہے۔ اور اس نے کہا تھا اس عمل کو دہرایا نہیں جاتا بلکہ یہ کلاسیکل کنڈیشننگ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہاں تک جو ہے وہ گریک پیریڈ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ جو مڈل ایج ہے اور باقی جو رہ گئے ہیں وہ نیکسٹ لیکچر میں ہم لوگ ڈیفائن کریں گے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔